पेट्रोल 4 रुपए 80 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 258 रुपए 43 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल के नर्ख 7 रुपए 95 पैसे बढ़ गए, 262 रुपए 59 पैसे में फरोख्त होगा। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। जारहियत पर इसराइल की दुर्गत, ईरान ने सेहूनी रियासत को सबक सिखा दिया। बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइल्स की बारिश, ताज़ा हमलों के बाद तल अबीब और हाइफा में धमाके, आग भड़क उठी। ईरान की जवाबी कार्रवाइयों में 13 इसराइली मारे गए, 380 जख्मी, 9 की हालत तशवीशनाक। ऑयल रिफाइनरी और मिसाइल फैक्ट्री मलबे का ढेर, तल अबीब में वाइजमैन रिसर्च सेंटर तबाह। बैतियाम में कसीरुल मंजिला इमारत जमीन बोस, 6 हलाकतों की तस्दीक, 35 से जायद मलबे तले दब गए। इलात और तमरा में भी कई अहदाफ निशाना। कैसरिया में नेतन्याहू का आबाई घर भी जद में आ गया। गोलान की पहाड़ियों पर आग भड़क उठी, लोग पनागाहों में दुबक गए। अमरीका की अपने सिफारती अमले और शहरियों को इसराइल छोड़ने की हिदायत, तवील जंग की तैयारी कर रहे हैं, खौफनाक हमले करेंगे। पासदारान इनकलाब का शुहदा का बदला लेने का ऐलान। ईरानी सदर ने कहा कि जारहियत बरकरार रही तो जवाब भी सख्त से सख्त होगा। इराकी वजीर आजम का सेहूनी हमलों से निमटने के लिए ईरान की मदद का ऐलान। ईरान पर हमलों का नया सिलसिला, इसराइल ने मिसाइल अड्डों को हदफ बना लिया। मशहद, मेहराबाद, कर्ज और इमाम खुमैनी एयरपोर्ट निशाना। पासदारान इनकलाब, नेवी, पुलिस हेडक्वार्टर्स और मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस की इमारत पर बमबारी। हमले में पासदारान इनकलाब के इंटेलिजेंस सरबराह शहीद, मोहम्मद काज़मी के साथ उनके नायब को भी निशाना बनाया गया। तेहरान के मुख्तलिफ इलाकों में 5 कार बम धमाके। खबर एजेंसी की अब तक 14 साइंसदानों की शहादत की तस्दीक। तकरीबकारों ने बड़ी वाटर लाइन तबाह कर दी, सड़कों पर पानी ही पानी। इस्फहान में ईरानी वजारत दिफा और शिराज में ड्रोन फैक्ट्री टारगेट। तेल के ज़खायर और गैस फील्ड भी निशाना। इसराइली हमलों में शहादतों की तादाद 128 हो गई, 900 से जायद जख्मी। ईरान का 10 इसराइली तैयारे, 44 ड्रोन्स मार गिराने का दावा। मजीद 2 जासूस भी पकड़ लिए। इसराइल ने हालिया दिनों में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी के कत्ल का मंसूबा बनाया। डोनाल्ड ट्रंप ने प्लान को वीटो कर दिया। खबर रिसा इदारे रॉयटर्स का दावा, आयतुल्लाह ख़ामेनी के कत्ल के हवाले से अमरीकी सदर के वीटो की खबर बेबुनियाद, ऐसा कोई मंसूबा नहीं था। इसराइली मुशीर कौमी सलामती का रद्द अमल, नेतन्याहू का मामले पर तबसरे से गुरेज। कहा, ईरान हौसियों को जौहरी हथियार मुंतकिल करना चाहता है, जरूरत पड़ी तो मजीद इकदाम करेंगे। जौहरी मुज़ाकरात तेहरान की यूरेनियम अफजूदगी से दस्तबरदारी पर ही कामयाब होंगे। ईरान में हुकूमत कमजोर हो चुकी, तब्दीली भी मुमकिन है। बहुत से राबते जारी, जल्द अमन कायम कराएंगे। ट्रंप का ईरान और इसराइल को पाकिस्तान और भारत की तर्ज पर मुआहिदे का मशवरा। कहा, कशीदगी के दौरान दोनों ममालिक पर तिजारती दबाव इस्तेमाल किया। पाकिस्तान और भारत के 2 अजीम रहनुमाओं ने झगड़ा बंद कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप और तुर्क सदर का एक और राबता। जौहरी तनाज़े के हल के लिए सिफारती कोशिशें आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं। रजब तय्यब एर्दोगान की पेशकश। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का जल्द तनाज़ा थम जाने का दावा। खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए तेहरान के साथ खड़े हैं। चीन ईरान की हिमायत में सामने आ गया। इसराइल की जानिब से एटमी तंसीबात को टारगेट करना खतरनाक रिवायत करार। ईरानी हम मनसब से गुफ्तगू में चीनी वजीर खारजा ने कहा, सेहूनी रियासत आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अब्बास इराकची बोले, अमरीका इसराइली हमलों में मुलव्विस है, दस्तावेजी सबूत मौजूद, सख्त नताइज भुगतना होंगे। इसराइली जारहियत के बाद आलमी बरादरी सरगर्म। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का ईरानी सदर को टेलीफोन। सेहूनी जारहियत की मुजम्मत। तुर्क सदर का कुवैत के अमीर से राबता। ईरान इसराइल तनाज़े पर तबादला ख्याल। रजब तय्यब एर्दोगान ने कहा कि नेतन्याहू ने खित्ते की सलामती को दांव पर लगा दिया। मुज़ाकरात ही तनाज़ात का पुरअमन हल है। नायब वजीर आजम इसहाक डार का तुर्क वजीर खारजा से टेलीफोनिक राबता। ईरान पर इसराइली हमलों के बाद की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। इलाकाई इस्तेहकाम के हवाले से भी तबादला ख्याल। एक्स पर पैगाम में नायब वजीर आजम ने लिखा, ईरान में मौजूद पाकिस्तानियों के इनखला की कोशिशें जारी हैं। गुज़िश्ता रोज 450 से जायद ज़ायरीन को इनखला के लिए सहूलत फराहम की। समा से गुफ्तगू में पाकिस्तानी सफीर मुदस्सिर टीपू ने कहा, ईरान में 30 से 40 हजार पाकिस्तानी मौजूद हैं, वापसी के लिए राबता करने वालों की भरपूर मदद कर रहे हैं।
دنیا کو اسرائیل کی جوہری صلاحیت پر خوفزدہ ہونا چاہیے۔ اسرائیل کسی بین الاقوامی جوہری نظم و ضبط کا پابند نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، کہا بدمعاش ریاست اسرائیل کی سرپرستی کے تباہ کن نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ ایران میں پھنسے پاکستانی طلبہ وطن روانہ ہو گئے۔ ہورمزگان میڈیکل یونیورسٹی کے 80 اور زنجان میڈیکل یونیورسٹی کے 97 اسٹوڈنٹس شامل ہیں۔ نیتن یاہو جنگی مجرم، اسرائیلی وزیراعظم نے مشرق وسطی کو آگ میں دھکیل دیا۔ مسلم امہ کو اتحاد کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان کا حیدرآباد میں خطاب، کہا آج ایران کی باری ہے، کل کسی اور کی بھی ہو سکتی ہے۔ انسانیت کب تک سوتی رہے گی؟ عالمی برادری کو بیدار کرنے کی جد و جہد جاری رکھیں گے۔ پنجاب کا 5300 ارب روپے کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ تنخواہوں میں 10% اضافہ متوقع۔ ترقیاتی منصوبوں کے لیے 1240 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ آئندہ مالی سال کے لیے 3132 اسکیمز شامل ہوں گی۔ روڈ سیکٹر کے لیے 120 ارب، صحت اور بہبود آبادی کے لیے 90 ارب اور زراعت کے لیے 80 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز۔ پنجاب اور سندھ میں بادل برس پڑے، مختلف شہروں میں بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ لاہور میں بوندا باندی اور تیز ہواؤں نے پارہ قدرے گرا دیا۔ گلشن معمار، سرجانی اور اورنگی ٹاؤن سمیت کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی رم جھم۔ جارحیت پر اسرائیل کی درگت، ایران نے صہیونی ریاست کو سبق سکھا دیا۔ بیلسٹک اور ہائپر سونک میزائلز کی بارش، تازہ حملوں کے بعد تل ابیب اور حیفا میں دھماکے، آگ بھڑک اٹھی۔ ایران کی جوابی کارروائیوں میں 13 اسرائیلی مارے گئے، 380 زخمی، 9 کی حالت تشویشناک۔ آئل ریفائنری اور میزائل فیکٹری ملبے کا ڈھیر، تل ابیب میں وائزمن ریسرچ سینٹر تباہ۔ بیتیام میں کثیر المنزلہ عمارت زمین بوس، 6 ہلاکتوں کی تصدیق، 35 سے زائد ملبے تلے دب گئے۔ ایلات اور تمرہ میں بھی کئی اہداف نشانہ۔ کیسریا میں نیتن یاہو کا آبائی گھر بھی زد میں آ گیا۔ گولان کی پہاڑیوں پر آگ بھڑک اٹھی، لوگ پناہ گاہوں میں دبک گئے۔ امریکہ کی اپنے سفارتی عملے اور شہریوں کو اسرائیل چھوڑنے کی ہدایت، طویل جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، خوفناک حملے کریں گے۔ پاسداران انقلاب کا شہداء کا بدلہ لینے کا اعلان۔ ایرانی صدر نے کہا کہ جارحیت برقرار رہی تو جواب بھی سخت سے سخت ہوگا۔ عراقی وزیراعظم کا صہیونی حملوں سے نمٹنے کے لیے ایران کی مدد کا اعلان۔ ایران پر حملوں کا نیا سلسلہ، اسرائیل نے میزائل اڈوں کو ہدف بنا لیا۔ مشہد، مہرآباد، کرج اور امام خمینی ایئرپورٹ نشانہ۔ پاسداران انقلاب، نیوی، پولیس ہیڈ کوارٹرز اور منسٹری آف انٹیلیجنس کی عمارت پر بمباری۔ حملے میں پاسداران انقلاب کے انٹیلیجنس سربراہ شہید، محمد کاظمی کے ساتھ ان کے نائب کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ تہران کے مختلف علاقوں میں 5 کار بم دھماکے۔ خبر ایجنسی کی اب تک 14 سائنسدانوں کی شہادت کی تصدیق۔ تقریب کاروں نے بڑی واٹر لائن تباہ کر دی، سڑکوں پر پانی ہی پانی۔ اصفہان میں ایرانی وزارت دفاع اور شیراز میں ڈرون فیکٹری ٹارگٹ۔ تیل کے ذخائر اور گیس فیلڈ بھی نشانہ۔ اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 128 ہو گئی، 900 سے زائد زخمی۔ ایران کا 10 اسرائیلی طیارے، 44 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ، مزید 2 جاسوس بھی پکڑ لیے۔ اسرائیل نے حالیہ دنوں میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے پلان کو ویٹو کر دیا۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کا دعویٰ، آیت اللہ خامنائی کے قتل کے حوالے سے امریکی صدر کے ویٹو کی خبر بے بنیاد، ایسا کوئی منصوبہ نہیں تھا۔ اسرائیلی مشیر قومی سلامتی کا رد عمل، نیتن یاہو کا معاملے پر تبصرے سے گریز، کہا ایران حوثیوں کو جوہری ہتھیار منتقل کرنا چاہتا ہے، ضرورت پڑی تو مزید اقدامات کریں گے۔ جوہری مذاکرات تہران کی یورینیم افزودگی سے دستبرداری پر ہی کامیاب ہوں گے۔ ایران میں حکومت کمزور ہو چکی، تبدیلی بھی ممکن ہے۔